बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टुडे न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। ईरान हार मान ले, तमाम मकासद हासिल फ़ोन पर मुज़ाकरात जारी हैं। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा है कि ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं होने चाहिए। ईरान को कहना होगा कि वो हार गए, क्योंकि हम ईरान के खिलाफ जंग में अपने मकासद तकरीबन हासिल कर चुके। डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि ईरान के 82% मिसाइल तबाह और 159 बहरी जहाज डिबो दिए गए। ईरानी करेंसी की कोई कदर कीमत नहीं रही। रूसी सदर पुतिन के साथ ईरान और यूक्रेन के मामले पर इनकी फ़ोन पर बातचीत हुई। ट्रंप ने बताया कि पुतिन से कहा है कि अमेरिका जंग बंद करने में मदद देने से पहले रूस को अपनी जंग बंद करनी होगी। पुतिन ने ईरान की जानिब से यूरेनियम अफजोदगी के मामले पर फिक्रमंदी का इजहार किया है कि अमेरिकी मीडिया के मुताबिक सेंटकॉम ने डार्क ईगल मिसाइल मशरिक़ वस्ता में भेजने की दरख्वास्त की है। इस इक़दाम का मकसद ईरान के अंदर गहराई में मौजूद मिसाइल लॉन्चर्स को निशाना बनाना है। पहली बार अमेरिका हाइपरसोनिक मिसाइल अमली तौर पर तैनात करेगा। डार्क ईगल प्रोग्राम ताख़ीर का शिकार रहा है। अब तक मुकम्मल तौर पर ऑपरेशनल करार नहीं दिया गया। अमेरिकी बहरिया का तैयारा बरदार बहरी जहाज USS जेराल्ड आर फोर्ड आइंदा चंद रोज में मशरिक़ वस्ता से रवाना होकर वतन वापसी का सफर करेगा। स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी, इंडेक्स 1,62,000 पॉइंट्स की हद खो बैठा। कारोबारी हफ्ते के चौथे रोज कारोबार के आगाज पर ही स्टॉक एक्सचेंज में शदीद मंदी देखने में आई। 4,000 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी के साथ पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 100 इंडेक्स 1,61,461 पॉइंट्स की सतह पर आ गया। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता कारोबारी दिन के इख्तिताम पर 100 इंडेक्स 2,588 पॉइंट्स की कमी के साथ 1,65,823 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुआ था। दूसरी जानिब एशियाई स्टॉक मार्केटों में मिला जुला रुझान बरकरार है। खबर एजेंसी के मुताबिक इंडोनेशिया के जकार्ता कंपोजिट इंडेक्स में 0.41% की तेजी देखने में आई। चीन के शंघाई कंपोजिट इंडेक्स में मामूली इजाफा रिकॉर्ड किया गया। इसके अलावा जापान के निकी इंडेक्स में 1.31% कमी रिकॉर्ड की गई, जबकि हांगकांग के हैंग सेंग इंडेक्स में 1.23% गिरावट देखी गई। खाम तेल की कीमत $140 तक जा सकती है। ईरानी रहनुमा का बड़ा दावा सामने आ गया। ईरान के सीनियर रहनुमा और पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ ने आलमी मंडी में तेल की बढ़ती हुई कीमतों पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा, अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना को शदीद तनकीद का निशाना बनाया है। उनकी जानिब से अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना को शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया। अपने बयान में मोहम्मद बाकर कालिबाफ ने कहा कि अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना जैसे अफराद के गैर संजीदा और फजूल मशवरों ने तेल की कीमत को $120 फी बैरल तक पहुंचा दिया है और खदशा जाहिर किया कि ये कीमत मजीद बढ़ के $140 तक जा सकती है। उन्होंने इस तासुर को भी मुस्तरद किया कि अमरीकी पाबंदियां या नाकाबंदी से ईरान की तेल पैदावार मुतासर हो रही है। कालिबाफ ने कहा कि 3 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन तेल का एक भी कुआं खुश्क नहीं हुआ और ना ही आइंदा 30 दिन में ऐसा होने का इम्कान है, जिससे उन्होंने अमरीकी दावों को बेबुनियाद करार दिया। दूसरी जानिब इससे कबल अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना की जानिब से दावा किया गया था कि ईरान पर आयद पाबंदी और नाकाबंदी के बायस इसकी तेल ज़ख़ीरा करने और पैदावार की सलाहियत मुतासर होगी, जिसके तवील मुद्दती असरात मुरतब होंगे। उधर आलमी मंदी में तेल की कीमतों में नुमाया इजाफा देखने में आया, जहां बरतानवी खाम तेल ब्रेंट क्रूड की कीमत तकरीबन 8% इजाफे के बाद $181 फी बैरल तक पहुँच गई, जो गुज़िश्ता 4 बरस की बुलंद तरीन सतह पर है। आज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम शदीद गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने पेशगोई की है कि आज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा, जबकि जनूबी इलाकों में गर्मी की शिद्दत में मजीद इजाफा मुतवक्की है। आज़ाद जम्मू कश्मीर के बालाई इलाकों में बारिश का सिलसिला थम गया है, मगर मजीद बारिश का इम्कान है। बलोचिस्तान के बेशतर अजला में मौसम खुश्क और गर्म है। सूबे के जनूबी अजला में मौसम शदीद गर्म रहेगा। सिबी में दर्जा हरारत 45 और तुर्बत में 46 डिग्री पर पहुंच चुका है। कराची में आइंदा 24 घंटों के दौरान दिन में मतला साफ और मौसम गर्म रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 35 से 37 डिग्री तक रहने का इम्कान हो सकता है। महकमा मौसमियात के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में सबसे ज़्यादा दर्जा हरारत तुर्बत और नवाबशाह में 46 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। इसके अलावा सकरंड में 45, डाडो, लसबेला, मुंजदाड़ो 44, हैदराबाद, सक्खर 42, मुल्तान साहिवाल 38, कराची 35, लाहौर 34, इस्लामाबाद, पेशावर 33,
کوئٹہ مظفر آباد 30 اور گلگت میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 23 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے۔ ون ڈے ورلڈ کپ کے 2027 کی تیاریاں۔ آسٹریلیا کے ون ڈے اسکواڈ کا دورہ پاکستان متوقع۔ ون ڈے ورلڈ کپ 2027 کی تیاریوں کے لیے آسٹریلیا کے ون ڈے اسکواڈ کا دورہ پاکستان متوقع۔ ذرائع کے مطابق پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان ون ڈے سیریز کے تمام میچز لاہور میں ہونے کا امکان ہے۔ آسٹریلیا کا ون ڈے اسکواڈ دورہ پاکستان میں 3 میچز کھیلے گا، جبکہ ون ڈے 31 مئی، 2 اور 4 جون کو ہونے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق پاکستان کرکٹ بورڈ سیریز کے شیڈول کا جلد باضابطہ اعلان کرے گا۔ علاوہ ازیں آسٹریلیا کرکٹ ٹیم پاکستان سے بنگلہ دیش کے دورے پر روانہ ہوگی۔ بہاولپور سے خبر دیں گے پیر ندیم انجم بخاری قادری کے مطابق بہاولپور کے رجسٹری نظام میں مبینہ کرپشن نے ایک خطرناک اور چونکا دینے والی شکل اختیار کر لی، جس نے نہ صرف سرکاری خزانے کو لاکھوں روپے کے نقصان سے دوچار کیا بلکہ عوامی اعتماد کو بھی ہلا کر رکھ دیا۔ رجسٹری نظام میں سامنے آنے والے یہ سنگین انکشافات ایک ایسے منظم و بااثر نیٹ ورک کی نشاندہی کرتے ہیں جو مبینہ طور پر اندر سے پورے سسٹم کو کھوکھلا کر رہے ہیں۔ بہاولپور تحصیل سٹی اور صدر کے علاقوں میں عارضی رجسٹری کے عمل سے جڑی بے ضابطگیوں نے ایک سنسنی خیز منظر پیش کیا، جہاں وسیقہ نویسوں کا ایک طاقتور گروہ مبینہ طور پر رجسٹری محرر، گردوارہ، پٹواریوں اور تحصیلداروں کے ساتھ گٹھ جوڑ کے قومی خزانے کو روزانہ کی بنیاد پر نقصان پہنچانے میں مصروف ہے۔ سائلین سے رجسٹری قیمت میں مکمل اور مقررہ فیس وصول کی جاتی ہے، مگر پس پردہ شیڈول ریٹ میں خفیہ رد و بدل کر کے زمین کی اصل حیثیت کو کم ظاہر کیا جاتا ہے۔ ذرائع کے مطابق قیمتی اراضی کو جان بوجھ کر کم مالیت ظاہر کر کے رجسٹری کی جاتی ہے، جس کے نتیجے میں لاکھوں روپے کی خطیر رقم مبینہ طور پر خرد برد کر لی جاتی ہے۔ مقامی خزانہ مسلسل نقصان کی زد میں رہتا ہے۔ مزید انکشافات میں یہ بھی سامنے آیا کہ فرضی نقشے تیار کر کے رجسٹری دستاویزات کے ساتھ منسلک کیے جاتے ہیں، جبکہ زمین کے اصل محل وقوع اور نوعیت کو تبدیل کر کے اسے زرعی ظاہر کیا جاتا ہے۔ انتہائی حیران کن طور پر کمرشل اور رہائشی عمارتوں کو بھی ریکارڈ میں کم سے کم کورڈ ایریا ظاہر کیا جاتا ہے، جس کے نتیجے نہ صرف کورڈ ایریا فیس بچائی جاتی ہے بلکہ جعلی نقشوں کے ذریعے ڈبل یا ٹرپل سٹوری عمارتوں کو سنگل سٹوری دکھا کر مزید مالی فائدہ اٹھایا جاتا ہے۔ اس مکروہ عمل سے قومی خزانے کو روزانہ کی بنیاد پر بھاری نقصان پہنچ رہا ہے۔ ذرائع نے یہ بھی انکشاف کیا کہ مختلف چکوک میں ہونے والے رجسٹریوں میں کنڈونیشن فیس سے بچنے کے لیے رقبے کو بغیر کنڈونیشن ظاہر کیا جاتا ہے۔ اس طریقے سے حاصل ہونے والی رقم مبینہ طور پر آپس میں تقسیم کر لی جاتی ہے۔ بعض اہلکار معمولی رشوت کے عوض موقع کا معائنہ کیے بغیر ہی دستاویزات کی تصدیق کر دیتے ہیں، جس سے ریونیو سسٹم کی ساکھ پوری طرح متاثر ہونے لگی۔ شہری حلقوں میں اس صورتحال پر شدید بے چینی پائی جاتی ہے اور عوامی سطح پر غم و غصہ بڑھاتا ہے۔ شہریوں نے پرزور مطالبہ کیا کہ کمشنر بہاولپور، ڈپٹی کمشنر ADCR اور اسسٹنٹ کمشنر سٹی اور اسسٹنٹ کمشنر صدر فوری طور پر اس سنگین معاملے کا نوٹس لیں۔ حالیہ عرصے میں ہونے والی تمام رجسٹریوں کا انکشاف اور غیر جانبدارانہ آڈٹ کروایا جائے۔ اس مبینہ کرپشن میں ملوث عناصر کے خلاف بلا امتیاز سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ بہاولپور میں تجاوزات مافیا دوبارہ متحرک، سرکاری بجلی کی چوری کا انکشاف۔ بہاولپور وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے تجاوزات مافیا کے خلاف گرینڈ آپریشن کے دعوے عملی طور پر غیر مؤثر دکھائی دینے لگے ہیں۔ شہر میں ایک بار پھر غیر قانونی قبضوں کا سلسلہ تیز ہو گیا۔ ذرائع کے مطابق بہاولپور سٹی کے مصروف علاقے سرائکی چوک میں واقع لیڈیز پارک کے ساتھ قبضہ مافیا دوبارہ سرگرم ہو چکا ہے۔ اطلاعات ہیں کہ جوس فروشوں نے ناجائز تجاوزات قائم کر کے نہ صرف سرکاری اراضی پر قبضہ کیا ہے بلکہ پارک کی سرکاری بجلی بھی غیر قانونی طور پر استعمال کرنا شروع کر دی ہے۔ مقامی شہریوں کا کہنا ہے کہ پارک جیسے عوامی مقام پر اس قسم کی سرگرمیاں نہ صرف قانون کی خلاف ورزی ہیں بلکہ شہریوں کے لیے مشکلات کا باعث بھی بن رہی ہیں۔ عوامی حلقوں نے پیرا فورس بہاولپور سٹی سرکل ٹیم اور متعلقہ اداروں سے فوری نوٹس لینے اور ملوث عناصر کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا ہے تاکہ سرکاری املاک کا تحفظ یقینی بنایا جا سکے اور شہر کو تجاوزات سے پاک رکھا جا سکے۔ المزمل ریئل اسٹیٹ اینڈ بلڈرز، جو نام ہے اعتماد کا، ہمارا کام ہی ہماری پہچان ہے۔ ہم گھر، اپارٹمنٹس، رہائشی اور کمرشل پلاٹس اور پلازا کرائے پر لینے دینے اور خرید و فروخت کی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ ڈیفنس لاہور کے علاوہ DH بہاولپور، ملتان، کوئٹہ، پشاور،
और गुजरांवाला में हम अपनी खिदमत फराहम कर रहे हैं और DH लाहौर के गिरदोनवा में तमाम बड़ी हाउसिंग सोसाइटीज और टाउन्स में हम आपको बेहतरीन सरमायाकारी फराहम करते हैं। तो देर किस बात की, अगर आप भी इन सहूलियात से फायदा उठाना चाहते हैं तो अभी हमारे दिए गए नंबर्स पर राब्ता करें। CEO मियां मोहम्मद अब्बास 0321 777 Executive Director Mohammad Nawaz 0300 4313 Director Mia Waqas Farooq 0327 6999989 Sales Executive House Sale Purchase and Rent Chaudhry Babar Nadeem 0304 8166461। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहें टुडे न्यूज़।